बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हर रोज़ नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे हुए बेल आइकन को दबाकर ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट करें ताकि हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। हज़रत बरा बिन आज़ब रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, एक इंसारी के जनाजे में हम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। जब कब्रिस्तान पहुंचे तो कब्र तैयार होने में कुछ देर बाकी थी। सब बैठ गए। हम इस तरह खामोश और बाअदब बैठे थे कि गोया हमारे सरों पर परिंदे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक तिनका था जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर फड़ा रहे थे। थोड़ी देर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाकर 2 या 3 बार हमसे फरमाया कि अज़ाबे कब्र से अल्लाह ताला की पनाह तलब करो। फिर फरमाया, मोमिन जब दुनिया की आखिरी और आखिरत की पहली घड़ी में होता है, उसके पास आसमान से नूरानी चेहरे वाले फरिश्ते आते हैं, गोया के उनका मुंह आफताब है। उनके साथ जन्नत का कफन और जन्नत की खुशबू होती है। वो आकर मरने वाले मोमिन के पास बैठ जाते हैं और फरमाते हैं, ऐ इत्मीनान वाली रूह, अपने रब की तरफ लौट चल, तू उससे राजी, वो तुझसे राजी है। ये सुनते ही वो रूह इस तरह बदन से निकल जाती है जैसे मश्क के मुंह से पानी का कतरा टपक जाए। उस वक्त एक पलक झपकने के बराबर की देर में वो जन्नती फरिश्ते उस पाक रूह को हाथों में ले लेते हैं और जन्नती कफन और जन्नती खुशबू में रख लेते हैं। इसमें ऐसी उम्दा और बेहतरीन खुशबू निकलती है कि कभी दुनिया वालों ने ना सूंघी हो। अब ये उससे लेकर आसमान की तरफ चढ़ते हैं। फरिश्तों की जो जमात उन्हें मिलती है वो पूछती है कि ये पाक रूह किसकी है। ये उसका बेहतर से बेहतर जो नाम दुनिया में मशहूर था वो लेकर कहते हैं, फलां बिन फलां की है। यहाँ तक कि आसमान दुनिया तक पहुँच जाते हैं। दरवाजे खुलवा कर ऊपर चढ़ जाते हैं। यहाँ से उसके साथ उसे दूसरे आसमान तक पहुँचाने के लिए फरिश्तों की और बड़ी जमात होती है। इस तरह 7वें आसमान तक पहुँचते हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाता है, ऐ मेरे बंदे की किताब इलीयीन में रख कर और उसे जमीन की तरफ लुटा दो। मैंने उन्हें इसी से पैदा किया है, इसी में लुटाऊंगा और इसी से दोबारा निकालूंगा। बस वो रूह लुटा दी जाती है। वहीं उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं और उससे पूछते हैं, तेरा रब कौन है? तो वो कहता है, मेरा रब अल्लाह है। फिर पूछते हैं, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। फिर पूछते हैं, वो शख्स जो तुम में भेजे गए थे वो कौन थे? वो कहता है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। फरिश्ते उससे दरियाफ्त करते हैं कि तुझे कैसे मालूम हुआ? वो जवाब देता है कि मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, इस पर ईमान लाया और उसे सच्चा माना। वहीं आसमान से एक मुनादी नदा करता है कि मेरा बंदा सच्चा है, इसके लिए जन्नत का फर्श बिछा दो, उसे जन्नती लिबास पहना दो और उसके लिए जन्नत का दरवाज़ा खोल दो। बस इसके पास जन्नत की तरोताज़गी, उसकी खुशबू और वहाँ की हवा आती रहती है और उसकी कब्र कुशादा कर दी जाती है। जहाँ तक उसकी नज़र पहुँचती है उसे कशादगी ही कशादगी नजर आती है। उसके पास एक निहायत हसीन व जमील शख्स लिबास फाखरा पहने हुए, खुशबू लगाए हुए आता है और उससे कहता है, खुश हो जा, यही वो दिन है जिसका तुझे वादा दिया गया था। उनसे पूछता है, तू कौन है? तेरे चेहरे से भलाई पाई जाती है। वो जवाब देता है कि मैं तेरा नेक अमल हूँ। अब तू मोमिन आरजू करने लगता है कि अल्लाह करे क़यामत आज ही कायम हो जाए ताकि मैं जन्नत पहुंचकर अपने ईमाल और अपने अहलो अयाल को पालूं। और काफिर की जब दुनिया की आखिरी घड़ी आती है तो उसके पास स्याह चेहरे वाले फरिश्ते आसमान से उतरते हैं। उनके साथ टाट होता है, उसकी निगाह तक उसे यही नजर आते हैं। फिर मालाकुल मौत आकर उसके सरहाने बैठ जाते हैं और फरमाते हैं, ऐ खबीस रूह, अल्लाह की नाराजगी और उसके गजब की तरफ चल। कुरान पाक के अंदर इसका इस तरह जिक्र किया गया है। और अगर तू देखे जिस वक्त फरिश्ते काफरों की जान कब्ज करते हैं
ان کے منہوں اور پٹھوں پر مارتے ہیں اور کہتے ہیں جلنے کا عذاب چکھو۔ یہ سن کر وہ روح بدن میں چھپنے لگتی ہے، جسے ملک الموت جبرن گھسیٹ کر نکالتے ہیں۔ اس وقت وہ فرشتے ان کے ہاتھ سے ایک آنکھ چپکنے میں لے لیتے ہیں اور اس جہنمی ٹاٹ میں لپٹ لیتے ہیں، اور اسے نہایت ہی سڑی ہوئی بدبو نکلتی ہے۔ یہ اسے لے کر اوپر چڑھنے لگتے ہیں۔ فرشتوں کا جو گروہ ملتا ہے اس سے پوچھتا ہے کہ یہ ناپاک روح کس کی ہے؟ یہ اس کی روح جس کا بدترین نام دنیا میں تھا، انہیں بتاتے ہیں۔ پھر آسمان کا دروازہ اس کے لیے کھلوانا چاہتے ہیں مگر کھولا نہیں جاتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی یہ آیت تلاوت فرمائی۔ ترجمہ: بے شک جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان کے مقابلے میں تکبر کیا، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں داخل ہوں گے یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں گھس جائے، اور ہم گناہ گاروں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ جناب باری عز و جل کا ارشاد ہوتا ہے، اس کی کتاب سجین میں سب سے نیچے کی زمین میں رکھو، پھر اس کی روح وہاں سے پھینک دی جاتی ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی۔ ترجمہ: اور جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے تو گویا وہ آسمان سے گر پڑا، پھر اسے پرندے اچک لیتے ہیں یا اسے ہوا اڑا کر کسی دور جگہ پھینک دیتی ہے۔ اب اس کی روح اس کے جسم میں لٹا دی جاتی ہے اور اس کے پاس وہ فرشتے پہنچتے ہیں، اسے اٹھا کر بٹھاتے ہیں اور پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے خبر نہیں۔ پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے افسوس مجھے اس کی بھی خبر نہیں۔ پھر پوچھتے ہیں بتا اس شخص کی بابت تو کیا کہتا ہے جو تم میں بھیجے گئے تھے؟ یہ کہتا ہے آہا میں اس کا جواب بھی نہیں جانتا۔ اس وقت آسمان سے ندا ہوتی ہے کہ میرے اس غلام نے غلط کہا، اس لیے جہنم کی آگ بچھا دو اور جہنم کا دروازہ اس کی قبر کی طرف کھول دو۔ وہاں سے اسے گرمی اور آگ کے جھونکے آنے لگتے ہیں، اس کی قبر اس پر تنگ ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ ادھر کی پسلیاں ادھر اور ادھر کی پسلیاں ادھر ہو جاتی ہیں۔ اس کے پاس ایک شخص نہایت مکروہ اور ڈراؤنی صورت والا آتا ہے، برے کپڑے پہنے بری بدبو والا آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اب اپنی بڑائیوں کا مزہ چکھو، اس دن کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ یہ پوچھتا ہے تو کون ہے؟ تیرے تو چہرے سے وحشت اور برائی ٹپک رہی ہے۔ یہ جواب دیتا ہے کہ میں تیرا خبیث عمل ہوں۔ یہ کہتا ہے یا اللہ قیامت قائم نہ ہو۔ اسی روایت کی دوسری سند میں ہے کہ مومن کی روح کو دیکھ کر آسمان و زمین کے تمام فرشتے دعائے مغفرت و رحمت کرتے ہیں۔ اس کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں اور ہر دروازے کے فرشتے کی تمنا ہوتی ہے کہ اللہ کرے یہ روح ہماری طرف سے آسمان پر چڑھے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ کافر کی قبر میں اندھا بہرا گونگا فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے جس کے ہاتھ میں گرس ہوتا ہے کہ اگر اسے کسی بڑے پہاڑ پر مارا جائے تو وہ مٹی ہو جائے، پھر اسے جیسا وہ تھا اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے۔ فرشتہ دوبارہ اسے گرز مارتا ہے جس سے یہ چیخنے چلانے لگتا ہے، جسے انسان اور جنات کے سوا تمام مخلوق سنتی ہے۔ ابن جریر میں ہے کہ نیک صالح شخص سے فرشتے کہتے ہیں اے مطمئن نفس جو طیب جسم میں تھا، تو تعریفوں والا بن کر نکل اور جنت کی خوشبو اور نسیم جنت کی طرف چل، اس اللہ کے پاس چل جو تجھ پر غصہ نہیں ہے۔ فرماتے ہیں جب اس روح کو لے کر آسمان کی طرف چڑھتے ہیں، دروازے کھلواتے ہیں تو پوچھا جاتا ہے کہ یہ کون ہے؟ یہ اس کا نام بتاتے ہیں تو وہ اسے مرحبا کہہ کر وہی کہتے ہیں، یہاں تک کہ یہ اس آسمان میں پہنچتے ہیں جہاں اللہ ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ برے شخص سے وہ کہتے ہیں اے خبیث نفس جو خبیث جسم میں تھا، تو برا بن کر نکل اور تیز کھولتے ہوئے پانی اور لہو و پیپ اور اس قسم کے مختلف عذابوں کی طرف چل۔ اس کے نکلنے تک فرشتے اسے یہی سناتے رہتے ہیں، پر اسے لے کر آسمان کی طرف چڑھتے ہیں۔ پوچھا جاتا ہے یہ کون ہے؟ یہ اس کا نام بتاتے ہیں تو آسمان کے فرشتے کہتے ہیں اس خبیث کو مرحبا نہ کہو، اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلتے، اور اس کی روح آسمان و زمین کے درمیان چھوڑ دی جاتی ہے، پھر قبر کی طرف لوٹ آتی ہے۔